बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज सितंबर 13 और जुम्मे की सुबह है और आज हम बातचीत करेंगे पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल के तनाजुर में, जहाँ पे एक तरफ हुकूमत सर धड़ की बाजी लगाने के लिए तैयार है कि किसी भी कीमत के ऊपर आइनी पैकेज मंजूर करवाया जा सके, ताकि ना सिर्फ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अपने मतलूबा मेयार के जजेस का हसूल मुमकिन बनाया जा सके, बल्कि इसके साथ साथ चीफ जस्टिस काजी फाइजा साहब को इस सेटअप को बरकरार रखने के लिए मज़ीद कम से कम जो है कि वो 3 साल तक जो है कि वो इस मनसब पर भी रखा जा सके। इसके लिए सियासी सतह के ऊपर भी, कानूनी सतह के ऊपर भी, सरकारी सतह के ऊपर भी और इंतज़ामी सतह के ऊपर भी हर तरफ जो है कि सरकार ने अपने सरकारी हरकारे जो हैं वो दौड़ा दिए हैं। कानूनी सियासी मुशीरों ने सर जोड़ लिए हैं हुकूमत के, और के पी में भी गवर्नर के पी जो हैं कि वो सदर मुमलकत के साथ भी और वज़ीर आज़म के साथ भी मुशावरत भी कर रहे हैं, और उनको मशवरे और एडवाइस जो लीगल कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट होती है किसी सूबे के अंदर इमरजेंसी लगाने के लिए, वो भी उन्होंने फराम करना शुरू कर दिया। और ये ग्राउंड बनाया जा रहा है कि किसी भी कीमत के ऊपर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर इमरजेंसी लगाई जाए। और मौलाना फजल रहमान साहब के ऐलान के बाद, क्योंकि अब उनको 2/3 अक्सरियत के लिए सारा का सारा इन्हसार जो है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 39 अरकान के ऊपर करना पड़ेगा, जो अभी तक जो है आज़ाद हैं और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने उनका नोटिफिकेशन नहीं किया। एक तरफ ये मामला है, और दूसरी तरफ इमरान खान ने एक बार फिर बड़ा ग्रेसफुल अंदाज के अंदर हुकूमत को आखिरी चांस दिया है, आखिरी एक मौका दिया है और आखिरी एक वार्निंग भी दी है। और वो इसके साथ साथ जो है कि आपको याद होगा अभी रिसेंटली जो है कि ये अनाउंस किया गया था, ख़ास तौर पे जब ये पार्लिमान के अंदर घुस कर जो है कि अरकान पार्लिमान को, कौमी असम्बली के मेंबर्स को अरेस्ट किया गया। और इसके साथ साथ खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर को इस्लामाबाद के अंदर को 8-9 घंटे जो है कि वो उनका कोई अता पता नहीं था कि वो कहाँ पर हैं कहाँ नहीं है। अगरचे बाद में ऐलान ये किया गया कि अमन अमान के हवाले से मुतल्लिक और जो सूबे के अंदर सिक्योरिटी की सूरत हाल है उससे मुतल्लिक जो है कि वो एक बहुत हेक्टिक मीटिंग में थे, इस वजह से वो रब्ता नहीं कर पाए और वो राब्ते में नहीं थे। लेकिन बहुत सारी इस वक्त दास्तानें, कहानियाँ जो हैं कि वो इस वक्त सुनाई जा रही हैं, और ये उस वक्त भी जब वो उस वक्त मिसिंग पर्सनस के अंदर उनका शुमार हुआ किया जा रहा था, उस वक्त भी इस्लामाबाद के अंदर सरकारी हल्के जो हैं, जो हुकूमती हल्के हैं, जो सियासी हल्के हैं हुकूमती, और इसी तरह से जो इंतज़ामी हल्के हैं रावलपिंडी इस्लामाबाद के, वो जो खबरें फीड कर रहे थे, जो कागज़ों के लिखे हुए मतन जो है दरखास्तों को भी शेयर किए जा रहे थे और FIR के मतन भी शेयर किए जा रहे थे, और ये कहा जा रहा था कि अली अमीन गंडापुर को हिरासत में ले लिया गया है। ये इस वक्त खबरें चलवाई जाती रही थी उस वक्त, लेकिन हम उसमें नहीं जाते कि वो लापता थे, ज़ेर हिरासत थे, हब्स भेजा में थे या क्या थे। लेकिन उस सारी सूरत हाल के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जुम्मे के रोज़ जो है कि, और अपोजिशन ने भी मुल्क भर में एहतजाजी मुजाहरों और हड़ताल का ऐलान किया था। लेकिन इमरान खान ने डाला जेल के अंदर जो है कि आज गुफ्तगू करते हुए, और फिर अपनी जो लीगल टीम थी और उनकी जो हमशीरा और बाकी अहले खाना भी गए थे, उनके ज़रिए जो पैगाम भिजवाया और उन्होंने कहा कि एक आखिरी मौका फिर दिया जा रहा है, और ये जो एहतजाज की कॉल थी इसको मुलतवी किया जा रहा है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि जो शेड्यूल के मुताबिक जो जलसे अनाउंस किए गए हैं करक में भी, और उसके बाद जो है कि 22 सितंबर को लाहौर में, वो ज़रूर होगा। NOC हुकूमत दे या ना दे, लाहौर के अंदर 22 सितंबर को जो है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और अपोजिशन की दीगर जमातें जो है वो अपनी ताकत का मुजाहरा हर हालत में करेंगी, अनाउंसमेंट की गई है। अभी एक सवाल ये पैदा होता है कि इमरान खान ने इससे पहले 22 अगस्त का जो इस्लामाबाद के अंदर जलसा था, एन उस वक्त 22 अगस्त की सुबह जब आज़म स्वाति और बैरिस्टर गौर को डाला जेल ले जाया गया, और वो अभी इमरान खान के बकौल और हुकूमत के अपने लोग उस वक्त नाइल्म थे, उन्हें मालूम नहीं था कि किसने मिलवाया किसने नहीं मिलवाया। सुबह सुबह जो है कि डाला जेल के दरवाजे क्यों खोले गए आज़म स्वाति और बैरिस्टर गौर के लिए, और इमरान खान के साथ मुलाकात किसने करवाई। लेकिन बाद में इमरान खान ने यह कहा कि इस्टेब्लिशमेंट की रिक्वेस्ट के ऊपर वो मुलाकात भी हुई थी, और इस्टेब्लिशमेंट की रिक्वेस्ट के ऊपर ही वो जो जलसा था 22 अगस्त का वो मौखर किया गया था। लेकिन फिर उन्होंने कहा कि जो उनसे वादे किए गए थे उस मौके के ऊपर उन वादों की जो है कि वो ऐद वफा नहीं किया गया, उन वादों का इफ़ा नहीं हुआ, उन पर अमल नहीं हुआ। तो इसलिए जो है कि फिर ये जुम्मे का और बाद में जो अभी ये सारा मामला चले हैं ये आगे बढ़ाए जा रहे हैं। अब इसमें एक बार फिर ये सवाल पैदा हो रहा है कि क्या फिर किसी ने कोई राब्ता तो नहीं किया। ये एहतजाजी तहरीक जुम्मे के रोज़ की थी, उसको जो है कि आज एक रोज़ पहले इमरान खान ने जो है कि उसको मुलतवी किया है और एक चांस दे रहे हैं। ये क्या मामला आता है, तो इसमें तो कोई शक नहीं है कि इवन जो 22 अगस्त को जिस खून खराबे और इंतशार का खदशे का इजहार किया जा रहा था, जिसकी बुनियाद के ऊपर इमरान खान ने वो मुलतवी किया था, वो एग्जिस्ट करता था वहाँ पे। और फिर
اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ اس وقت بھی حکومتی حلقوں کے اندر بہت سے ایسے عناصر ہیں جن کی یہ خواہش ہے کہ پی ٹی آئی کی گیدرنگ کے اندر یا جب بھی یہ سیاسی کوئی ایکٹیویٹی کریں اس میں کچھ نہ کچھ ایسے واقعات از خود کریٹ بھی بے شک کر دیا جائیں جو ملبہ پی ٹی آئی کے اوپر ڈال کر اس کو پھر جو ہے کہ 9 مئی یا انتشار فسادات اور اس کے ساتھ جوڑا جائے اور کچھ نئے مقدمات قائم کیے جائیں۔ ہم نے یہ 8 ستمبر کے جلسے سے پہلے بھی اس چیز کا انفارم کیا تھا آپ کو، اور پھر یہ 8 ستمبر کو بھی اس کی شام کو جلسہ سنجانی میں تھا 26 نمبر چنگی جو 10 کلومیٹر دور ہے وہاں سے، وہاں پر کہ پی ٹی آئی کے جو کارکن ہیں انہوں نے پتھراؤ کر دیا پولیس کے اوپر اور پولیس کے لوگ زخمی ہوئے، اور پھر یہ ساری جو ہے کہ وہ کہانی بنائی گئی اور پھر کئی مقدمات بنے اور پھر یہ پارلیمنٹ کے اندر سب کچھ ہوا، یہ آپ نے دیکھا۔ اور ابھی بھی اس قسم کی خواہشات تو موجود ہیں۔ عمران خان جو ہے کہ بار بار جو یہ چانس دے رہے ہیں، یہ موقع دے رہے ہیں، یہ بیسیکلی حکومت کو نہیں، یہ اسٹیبلشمنٹ کو موقع دیا جا رہا ہے کہ جو بار بار ان سے بات بھی کرتے ہیں، وعدے بھی کرتے ہیں، لیکن ان سے کچھ چیزیں پوری ہوتی ہیں، کچھ چیزیں پوری نہیں ہوتی۔ پی ٹی آئی کے حلقوں کا کہنا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو یہ موقع دیا جا رہا ہے کہ عمران خان یا پی ٹی آئی ملک کے اندر وہ کچھ نہیں چاہتی جو اس وقت حکومتی حلقے چاہتے ہیں، کیونکہ حکومت کا سٹیک اس وقت جو ہے کہ پبلک سپورٹ ان کی ختم ہو چکی ہے اور عوام ان سے جو ہے کہ انتہائی نفرت کرتے ہیں، حکومتی جماعتوں سے، جو ان کی پالیسیز ہیں، جو ان کا طرز سیاست ہے، تمام قوانین، تمام پالیسیز جو ہے کہ وہ پیپل سینٹرک کی بجائے جو ہے کہ وہ محض چند افراد وہ جو حکومت کے اندر ہیں، ایلیٹ کلاس کے اور سیاسی جو مفادات ہیں، ان کے تحفظات کو، ان کے مفادات کو تحفظ دینے کے لیے جو کہ ساری پالیسیز اور قوانین بنائے جا رہے ہیں۔ تو اس لیے لوگ اب ان کے ساتھ نہیں ہیں، اور اس وقت حکومت میں جو جماعتیں ہیں، جو لیڈرشپ ہے، اس کو بھی اندازہ ہے کہ یہ ان کی آخری ٹرم ہے، اور اب ان سے کم جو ہے کہ اگلے 1-2 الیکشن کے اندر تو جب کوئی بڑے بلنڈر اگر پی ٹی آئی حکومت میں آتی ہے، کرتی ہے، تو بڑے بلنڈر کرتی ہے، تو پھر تو شاید ان کا وہ چانس بن جائے۔ ادروائز اگر انہوں نے معمول کے مطابق ملک کو اگر آگے چلایا تو پھر بھی جو ہے کہ ان جماعتوں کے کو جو ہے کہ اگلے 2 ٹرم ان کو خود اندازہ ہے کہ ان کی کوئی پوزیشن اس وقت نہیں نظر آ رہی ان کو جیتنے کی، تو اس لیے وہ اپنی آخری ٹرم سمجھ کے جو ہے کہ تمام ریاست کو، مملکت کو، نظام کو، اداروں کو، ہر کسی کو سٹیک کے اوپر لگایا ہوا ہے انہوں نے، اور پھر جو ہے کہ اسی لیے جو ہے کہ وہ ہر آخری حد تک، جو رانا ثناء اللہ صاحب نے الیکشن سے پہلے کہا تھا کہ اگر ہماری سیاسی بقا کا مسئلہ ہوا تو پھر ہم اخلاقیات کو، آئین کو، قانون کو پس پش ڈال کے ہر کام وہ کریں گے جو کسی بھی طرح بھی ہمیں اپنے مقاصد کو پورے کرنے کے لیے مفید لگے گا یا فائدہ مند لگے گا۔ تو آپ کو اس وقت پاکستان کے حالات وہی دکھائی دے رہے ہیں۔ تو اس لیے عمران خان جو ہے کہ وہ کوئی بھی سٹیپ اٹھانے سے پہلے جو ہے کہ وہ تمام ان عوامل کا جائزہ لیتے ہیں، اور پھر جو ہے کہ وہ ایکچولی جو ہے، کیونکہ سب سے زیادہ نقصان اس وقت جو ہے کہ وہ ریاست کے اداروں کا ہوگا۔ یہ چند افراد، چند جماعتیں جو ہیں کہ ان کی پراپرٹیز ملک سے باہر ہیں، سب کو معلوم ہے کہ انہوں نے ہمیشہ حکومت کے لیے یہاں پہ یہ آتے ہیں، اور حکومت جب ختم ہوتی ہے تو یہ بھی ملک چھوڑ کے چلے جاتے ہیں۔ اس چیز کا ادراک عمران خان کو بھی ہے، اس چیز کا ادراک پاکستان کے اداروں کے اندر بھی لوگوں کو ہے۔ تو اس لیے جو ہے کہ یہ جو بار بار چانس دیے جاتے ہیں، تو لیکن اس بار عمران خان نے کہا کہ یہ آخری چانس ہے، آخری وارننگ ہے، اس کے بعد کوئی موقع نہیں دیا جائے گا، اور اپنی پارٹی کو انہوں نے کہہ دیا کہ وہ تیار رہیں، اپنے تمام کارکن جو ہے وہ تیار رہیں، جلسہ 22 تاریخ کو ضرور ہوگا، اور کسی وقت بھی اب اپنے حقوق لینے کے لیے سڑکوں پر آنا ہوگا، تحریک چلانی ہوگی، جہاد کرنا ہوگا۔ یہ عمران خان نے آج بات کی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اب مینٹلی اس چیز کے لیے پریپیئر ہو چکے ہیں۔ پہلے وہ صرف جلسوں کی بات کرتے تھے، ہفتے میں، مہینے میں 1 دن احتجاج کی بات کرتے تھے، پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر بھوک ہڑتال کی بات کرتے تھے، لیکن اب وہ اپنے کارکنوں کو کہہ رہے ہیں کہ آپ تیار ہو جائیں، ہمیں سڑکوں پر نکلنا ہوگا، ہمیں ایک تحریک چلانی ہوگی، اور اس کے لیے جو ہے کہ اب تیار مینٹلی سب کو کر رہے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 22 ستمبر لاہور کا جلسہ جو ہے کہ وہ ایک اہم سنگ میل ہوگا اس سلسلے میں۔ وہ ایک اس سے پہلے حکومت کا رویہ اور حکومت کے رویے کے تناظر کے اندر جو ہے کہ وہاں سے جو ہے کہ بات جو ہے کہ آگے بڑھنا شروع ہو سکتی ہے۔ یہ وہ موقع دے رہے ہیں کہ 22 ستمبر سے پہلے جو ہے کہ آپ چیزوں کو ٹھیک کیا جا سکے۔ اور دوسرا انہوں نے جو ہے کہ یہ جو آئینی پیکیج اور اس حوالے سے بھی کہا ہے کہ وہ اس کو کسی طور کے اوپر بھی قبول نہیں کرنے گے، اور اس کے خلاف جو ہے کہ وہ احتجاج کیا جائے گا۔ ابھی جو ہے گورنر کے پی جو ہے کہ ان کی ملاقاتوں کی خبریں آ رہی ہیں، پرائم منسٹر کے ساتھ ٹیلی فون رابطوں کی، اور صدر مملکت کے ساتھ بھی، اور ہم نے پہلے بھی آپ کو کہا کہ یہ جو کے پی کے اندر جو ایمرجنسی کی شدید خواہش جو ہے کہ اس وقت اطلاق ہو چکی ہے، اور یہ رابطے بھی کیے جا رہے ہیں، یہ سارے کے سارے اسی لیے ہیں کہ اب نمبر پورا کرنے کی ہم نے اس سے پہلے کے ولاگ میں بھی آپ کو کہا تھا، اور ابھی بھی جو ہے کہ پہلے ہم نے آپ کو آرٹیکل 232 کی بات کی تھی کہ 2 آپشن ہوتے ہیں کہ کے پی اسمبلی سے آپ قرارداد کروائیں، یا نیشنل اسمبلی اور سینٹ سے جو ہے کہ آپ الگ الگ قراردادیں منظور کروائیں۔ ابھی جو ہے کہ جو یہ مشاورت چل رہی ہے، سارے معاملات چل رہے ہیں، یہ جو آرٹیکل 236 ہے اس کے حوالے سے جو ہے یہ بات کی جا رہی ہے کہ اب اس میں کیا ہے کہ اس میں یہ ہے کہ جی کہ اگر
वज़ीर आज़म ये समझते हैं या वहाँ से सूबे से इस किस्म का फ़ीडबैक मिलता है कि हालात ऐसे हो गए हैं, वैसे हो गए हैं, ख़राब हो गए हैं, अमन-ओ-अमान है, हुकूमत नहीं चल रही है, निज़ाम मुमलकत नहीं चल रहा, तो फिर जो है कि सदर साहब इमरजेंसी लगा सकते हैं और फिर उसको जो है कि आप कौमी असम्बली सेनेट से या जॉइंट सेशन से उसकी जो है मंजूरी ले सकते हैं। ये अगर मामला भी देखें तो इस वक्त जो है कि वहाँ पे हालात ऐसे नहीं है, वहाँ पे असम्बली इन सेशन है। सबसे बड़ा मसला इस वक्त जो है हुकूमत के लिए है कि असम्बली इन सेशन है वहाँ पर। माजी के अंदर बेशुमार मौक़ों के ऊपर हमने इमरजेंसीज लगते हुए देखी हैं सूबों के अंदर, लेकिन वो ज़्यादा अरसा नहीं रुक सकी। ये मामला जो है जरदारी साहब को भी, शहबाज शरीफ साहब को भी, और जो भी इनके पीछे इनको मशवरे भी दे रहा है और बता रहा है या जिसकी मजबूरी है ये सब करवाना, उसको भी मालूम है कि ये इमरजेंसी ज़्यादा अरसा नहीं चल सकेगी। हफ्ता 10 दिन ज़्यादा से ज़्यादा उसके अंदर जो हाई कोर्ट इसको स्ट्राइक डाउन कर देगी। लेकिन ये जो हफ्ता 10 दिन भी जो लिए जा रहे हैं, ये सिर्फ उन अरकान की तलाश के लिए ले जा रहे हैं। कोई 41 अरकान हैं कहाँ पर, उनको पकड़ें कहाँ से, किसी तरह से पकड़ें और उनको फिर जो है कि अगर हुकूमत बहाल भी हो जाती है हफ्ता 10 दिन के बाद, उनको उठा के किसी तरह से इस्लामाबाद पहुंचा दिया जाए और फिर उनसे वोट लेने की कोशिश की जाए। असल सारा मामला ये है। अब ये देखते हैं कि इमरान खान ने भी आखिरी मौका दिया है, तबले जंग बजा दिया उन्होंने। अब हुकूमत जो है कि अगले चंद दिनों के अंदर, जब तक कि मंसूर अली शाह आते हैं, तफसीली फैसला जारी होता है मखसूस नशस्तों का, या फिर जो है कि इलेक्शन कमीशन को कोई डायरेक्टिव आता है उन 8 जजेस की जानिब से, जो वजाती उन्होंने रिक्वेस्ट भेजी हुई है उसकी वजात के लिए, तो उस वक्त तक जो है कि ये गेम आपको ऐसी ही नज़र आएगी। उसके बाद जो है कि सुप्रीम कोर्ट के उस फैसले से बहुत सी चीज़ें और खुल के सामने आ जाएंगी और हुकूमत फिर अपने दूसरे कार्ड्स निकालेगी कि किस तरह से सुप्रीम कोर्ट को या अदालतों को काबू करना है। तो आज तक के लिए इतना ही। खालिद जमील को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।